कोरोना वायरस के नॉन स्टॉप हमले, जानलेवा वायरस मजीद 9 जिंदगियां निकल गया। शहर में 24 घंटों के दौरान 1362 नए मरीजों की तस्दीक, 186 अफराद की हालत तशवीशनाक। ज़िले अदालतों के 2 जजेस IG जेल मिर्जा शाहिद सलीम बेग कोरोना वायरस का शिकार। रेलवे, LDA, कस्टम्स इंटेलिजेंस के अफसरान भी मर्ज की साथ में आ गए। शहर के मजीद 9 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन, कल्ट्री क्राउन, मॉडल टाउन, F और E ब्लॉक समेत दीगर इलाकों में नकलो हमल महदूद। कोरोना की वबा के बावजूद शहरियों ने SOPs की धज्जियां उड़ा दी। बाजारों में मास्क का ख्याल, ना समाजी फासले का लिहाज। कमिश्नर स्क्वाड ने जोहर टाउन में सेकंड कप कॉफी हाउस जाकिर तिक्का को सील कर दिया। बगैर मास्क घूमने पर 554 और SOPs की खिलाफ वर्जी पर 576 मुकदमात दर्ज। बगैर मास्क मोटरसाइकिल चलाने वाले सैकड़ों अफराद के चालान। तालीमी इदारे खुलेंगे या बंद रहेंगे, सब नजरें NCOC के इजलास पर जम गई। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद इजलास में मुशावरत के बाद फैसला करेंगे। शफकत महमूद कहते हैं हुकूमत का फैसला आवाम के मुफाद में होगा। मसाजिद के लिए SOPs तय करने के लिए इक़दामात। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस, गवर्नर पंजाब और 15 से ज़्यादा उलमा की शिरकत। सदर आरिफ अलवी बोले, उलमा की मुशावरत से SOPs तय किए जाएंगे, जबकि रमज़ानुल मुबारक में SOPs की निगरानी के लिए काबीना अरकान की कमेटियाँ तश्कील दे दी गई। मुअम्मर अफराद की वैक्सीनेशन का अमल जारी। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ के मुताबिक 2.5 लाख से ज्यादा अफराद की वैक्सीनेशन की जा चुकी है। उधर वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का PKLI वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा, वैक्सीनेशन के अमल पर इत्मीनान का इजहार। शहर में 3 दिनों के दौरान आंधी और बारिश की पेशगोई, डिप्टी कमिश्नर ने मुतल्लिका इदारों को अलर्ट कर दिया। DC लाहौर मुदस्सिर रियाज मलिक कहते हैं LWMC और वासा तेज बारिश की सूरत में इंतजामात यकीनी बनाए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रूट परमिट में इजाफा, A क्लास बसों का रूट परमिट 950 से बढ़ाकर 1400, B क्लास बसों का रूट परमिट 700 से 1100 रुपए कर दिया गया। टैक्सी, कैब, गुड्स ट्रांसपोर्ट, मोटरसाइकिल रिक्शा के रूट परमिट की फीस में भी इजाफा। ट्रांसपोर्टर्स ने किराया बढ़ाकर अपना बोझ आवाम के सर पर डाल दिया। गरीब आदमी है, पता नहीं पेड़ कैसे पालते अपना, फीसें नहीं दे सकते, मकान किराए का रेंट नहीं दे सकते। जी खान साहब ने तो कहा था कि मैं गुर्बत खत्म कर दूंगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये गरीब ही खत्म कर रहे हैं। इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट में 50% मुसाफिरों की शर्त, ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 70% तक खुद साख्ता इजाफा कर दिया। किराए में इजाफे पर शहरी बिलबिला उठे, नुकसान पर गाड़ियां नहीं चला सकते, ट्रांसपोर्टर्स का रद्द-ए-अमल। शहर के टीचिंग अस्पताल टीचिंग फैसिलिटी से महरूम, भर्तियां ना होने से अस्पतालों में इलाज और मुआलजा मुतासिर। मजंग टीचिंग अस्पताल में प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर्स तैनात हो सका, ना ही कोई एसोसिएट प्रोफेसर भर्ती हुआ। शोबा गायनी चलाने के लिए सिर्फ 3 वुमेन मेडिकल ऑफिसर्स और 2 कंसल्टेंट्स तैनात, जबकि 3 वुमेन मेडिकल ऑफिसर्स में से सिर्फ 1 ड्यूटी पर मामूल। लाहौर में पार्किंग ओवर चार्जिंग के खिलाफ क्रैकडाउन, 14 पार्किंग कॉन्ट्रैक्टर्स को 3 लाख रुपए से ज्यादा जुर्माना, 2 FIRs भी दर्ज की। जिला इंतजामिया का कहना में सख्त क्रैकडाउन, चीनी की जखीरा अंदोजी पर 2 गोदाम सील। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन इब्राहिम अरबाब ने टीम के हमरा कार्रवाई की। लाहौर हाईकोर्ट को 23 जजेस की कमी का सामना, ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद 1.25 लाख तक पहुँच गई। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट कासिम खान ने नए जजेस की तैनाती के लिए 12 नामों पर मशावरत मुकम्मल कर ली। 2 लॉ ऑफिसर, 1 एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल, 7 वकला और 2 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस के नाम शामिल। मुकर्ररा निर्ख पर चीनी फरोख्त न करने वालों का स्टॉक कब्जे में लेकर नीलाम किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। शुगर मिल से मुकर्ररा निर्ख पर चीनी फराहमी के लिए कानूनी कार्रवाई का भी फैसला।
وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ملاقات، ترقیاتی منصوبوں اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزیر خارجہ کو جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے متعلق اقدامات بارے آگاہ کیا۔ کسانوں سے برا سلوک کب ختم ہوگا؟ حکومت کسانوں سے گندم نہیں خرید رہی تو پھر ضلع وار پابندی کس بات کی؟ اسپیکر چوتھی پرویز الہی کسانوں کے حق میں بول پڑے۔ کسان ونگ کے وفد سے گفتگو میں کہا، پچھلے سال یوکرین کے کسانوں کو فائدہ پہنچایا، ہمارے کسان رل گئے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کی ملاقات۔ مرزا محمد آفریدی نے 1000 فاٹا طلباء کے لیے اسکالرشپ پر شکریہ ادا کیا۔ چودھری سرور کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان وفاق کی مضبوطی پر یقین رکھتے ہیں۔ سٹی 42 کے گلبرگ بیورو کا افتتاح سٹی نیوز نیٹ ورک کے گروپ ایڈیٹر نوید چودھری نے افتتاح کیا۔ اسائنمنٹ ہیڈ 24 نیوز عامر رضا خان، اسائنمنٹ ہیڈ سٹی 42 فہد اجمل، سینئر رپورٹر زاہد چودھری، شاہد سپرا، عرفان ملک، عمران یونس، عمر اسلم، علی رامے، قذافی بٹ، علی اکبر، سعود بٹ، شاہین عتیق، چیف کیمرامین عاطف یاسین سمیت سٹی ڈولفن ٹیم کے تمام ممبران نے شرکت کی۔ اے اللہ اس قرآن کی برکت سے ان کو اور ہمیں بلا حساب جنت میں داخل فرما۔ اے اللہ ان کو اور ہمیں روزہ قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کاملہ نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کو موت کی سختی سے محفوظ فرما، قبر کے عذاب سے محفوظ فرما۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی۔ سٹی 42 کے چیف رپورٹر اسد صاحب مرحوم کو بچھڑے 6 سال بیت گئے۔ مرحوم کے احسان ثواب کے لیے سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس میں دعائیہ تقریب۔ ڈائریکٹر نیوز 24 میاں طاہر، پروگرامنگ ہیڈ 24 خرم کلیم، گروپ ایڈیٹر ڈیلی سٹی 42 نوید چودھری، عامر رضا خان، سینئر رپورٹر زاہد چودھری، شاہد سپرا، راؤ دلشاد سمیت سٹاف ممبرز نے شرکت کی۔ کرائم رپورٹنگ میں منفرد شناخت بنانے والے اسد صاحب مرحوم سٹی 42 فیملی کے اہم رکن تھے۔ بیت الامن شادمان لاہور میں اسد صاحب کی چھٹی برسی پر دعائیہ تقریب۔ مولانا محمد عاصم مختوم، قاری خالد محمود، علامہ اصغر عارف چشتی سمیت دیگر کی شرکت۔ مفتی سید عاشق حسین نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ وفاقی حکومت کی جذبہ خیر سگالی کی اعلیٰ مثال۔ بیساکھی تہوار پر شرکت کے لیے بھارتی سکھ یاتریوں کو ویزا کی اجازت دے دی۔ بھارتی یاتریوں کو پاکستان میں داخل ہونے سے قبل کووڈ سے کلیئر ہونے کا سرٹیفکیٹ پیش کرنا ہوگا۔ بیساکھی کی مرکزی تقریب 14 اپریل کو گردوارہ پنجا صاحب حسن ابدال میں ہوگی۔ وزیر ثقافت پنجاب خیال احمد کاسرو کی لیجنڈ گلوکار شوکت علی کے گھر آمد۔ مرحوم کے بیٹے عمران شوکت اور امیر شوکت سے اظہار تعزیت کیا۔ خیال احمد کاسرو کا لیجنڈ گلوکار شوکت علی کو خراج عقیدت، بولے شوکت علی کا امن کا سفیر اور سچا فنکار تھا۔ الحمرا میں 17ویں سالانہ ینگ آرٹسٹ نمائش کا انعقاد۔ صوبائی وزیر سے ثقافت خیال احمد کاسرو، مونیزہ ہاشمی اور ڈاکٹر اسلم ڈوگر نے نمائش کا افتتاح کیا۔ تقریب کو الحمرا فیس بک پیج پر براہ راست نشر کیا گیا۔